हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। खुदा से उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैर से होंगे। तो गाइस चलिए चलते हैं अपनी उर्दू ग्रामर की जानिब। तो ये है मुतशाबा अल्फाज। अब स्टार्ट करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यह दीगर ज़बानों की तरह उर्दू में भी ऐसे बहुत से अल्फाज हैं जिनके इमले में फ़र्क होता है या उनका इमला एक जैसा भी हो तो एराब में फ़र्क रहता है। फिर भी ये अल्फाज बोलने में तकरीबन एक जैसी आवाज़ देते हैं, हालांकि मानवी एतबार से दोनों अल्फाज में काफ़ी फ़र्क होता है। इस तरह के अल्फाज को हम मुतशाबा मिलते जुलते अल्फाज कहते हैं। तो ये मिलते जुलते अल्फाज इस तरह होते हैं, जब हम बोलते हैं तो ऐसा लगता है बिल्कुल एक लफ्ज़ बोला जैसे। अभी आपको आगे समझाएंगे। तो बिल्कुल बोलने में एक जैसे लगते हैं, लेकिन लिखने में और पढ़ने में थोड़ा फ़र्क होता है। इसमें एक आध हर्फ का ज़रूर फ़र्क होता है। तो मिलते जुलते अल्फाज कहते हैं। इनकी सही हिज्जे और इनके मानवी फ़र्क़ को जहन में ना रखा जाए तो लिखते वक्त तलबा कभी कभी सही लफ्ज़ को अपनी जगह पर ना लिखकर इसका मुतशाबा लफ्ज़ लिख जाते हैं, क्योंकि सोती एतबार से इनमें बहुत मुशाबिहत पाई जाती है। मसलन ताज महल एक हसीन तरीन इमारत, तो ये रॉन्ग माना जाएगा। ये है हमारा राइट। इमारत है जिसकी दुनिया में नज़ीर, तो ये रॉन्ग है, ये राइट है। जो इसे बनता है नज़ीर नहीं मिलती। नंबर 2, आज भी ये सदा मेरे कानों में गूंज रही है। सदा यानी आवाज़। मेरे कानों में गूंज रही है। बेटा सदा ये होता है, तो ये सदा सच बोलना, तो ये सदा सच बोलने वाला है, और ये सदा आवाज़ है। इसके मायने है आवाज़ और ये है हमेशा। आपने देखा कि इन जुमलों में मुतशाबह अल्फाज का इस्तेमाल हुआ है, मगर उसी तरह के गलतियों के साथ जिनका ज़िक्र ऊपर किया जा चुका है। बहरहाल जुमले के मफ़हूम के एतबार से ब्रैकेट में लिखा हुआ लफ्ज़ सही है, इसको लिखना चाहिए था। मुतशाबह अल्फाज को ठीक जगह पर लिखने में तलबा से इसी तरह की गलतियां हो जाया करती हैं। इनकी मालूमात के लिए इस तरह के अल्फाज और उनके मायने यहाँ लिखे जा रहे हैं, जो इमले या एराब के फ़र्क के बावजूद आपस में सूती एतबार से यकसानियत रखते हैं। मुतशाबह अल्फाज और उनका मानवी फ़र्क। अल्फाज मुतशाबह अल्फाज। अलिफ बे ज़बर अब बाप, अलिफ बे ज़बर अब अभी इस वक्त। इसमें ये है ख़त्मा, मतलब ये कोमल ख़त्मा नहीं है, सकता, सॉरी गाइस, सकता है ये अभी, और दूसरा है इसका इस वक्त। तो अब इसका अल्फाज ये है अलिफ बे ज़बर अब, तो इसका मायना हुआ बाप। और मुतशाबह अल्फाज अलिफ बे ज़बर अब अभी और इसी वक्त। अब्द या अबद तो हमेशा, और अब्द बंदा, तो ये एन से बनेगा और ये अलिफ से बनेगा। हमेशा वाला अब्द हमेशा, और अबद बंदा। आबरू अलिफ मद आ बे रे और वाव, आबरू इज़्ज़त, और अबरू अलिफ बे ज़बर अब, तो ये ज़बर है और इसमें मद है, सिर्फ इतना फ़र्क है। तो ये इज़्ज़त हो गया और ये भौ हो गई भौ। अलिफ दाल, अलिफ ज़बर है और दाल अलिफ अदा। तरीक़ा या नाज, और अदा देना, यानी अदा किया, कहते हैं ना अदा किया। इसका इतना फ़र्क है लफ्ज़ों का। इसमें क्या है, इसमें ज़बर आया है सिर्फ, और इसमें ज़बर नहीं आया है। तो ये अदा हो गया, देना, अदा किया उनका, जैसे कर्ज़ा अदा किया ऐसे ही। या अदा तरीक़ा और नाज। आरी लकड़ी चीरने का औज़ार, और ये एन का ये अलिफ मद आरी है, अलिफ मद आ री आरी, तो लकड़ी चीरने का औज़ार। और एन अलिफ आ री आरी खाली। अरब 100 करोड़, और ये अलिफ रे बे अरब है ये, तो ये 100 करोड़। और एन रे बे अरब मुल्क का नाम है। उम्मी अनपढ़, अम्मी, इसमें सिर्फ बस क्या फ़र्क है, इसमें पेश है और इसमें ज़बर है, तो ये उम्मी है अनपढ़, और अम्मी माँ। असल जड़, असल शहद, तो ये अलिफ स्वाद से असल है, और एन सीन लाम असल, तो बिल्कुल बोलने में एक जैसे लगेंगे असल और असल।
لیکن اس کا مطلب جو ہے یہاں چینج ہو رہا ہے اور اس میں ایک ایک دو حرف کا فرق ہے، لیکن بولنے میں ایک جیسے لگ رہے ہیں، اس لیے متشابہ الفاظ بولے جاتے ہیں یہ۔ اقرب بہت قریب یعنی بہت قریب یا قریبی رشتہ دار۔ اقرب بچھو، تو یہ این سے قاف رے بے اقرب، اقرب بہت قریب، اور اقرب بچھو، تو یہ الف قاف رے بے اقرب ہے، تو یہ بہت قریب، اور یہ این سے اقرب، تو یہ بچھو ہے۔ اب اقارب، تو اقرب کا جمع ہے، اقارب اقرب کی جمع، اقارب ہے تو بہت سارے بچھو ہو جائیں گے یہ۔ ایسے ہی یہ اقارب رشتہ دار، اقرب رشتہ دار اور اقارب بہت سارے رشتہ دار ہو گئے، تو اس کی بھی یہ جمع ہے اقرب کی اقارب۔ اعلیٰ اوزار، الف مد آ لام ہے لا، اعلیٰ، تو یہ اوزار ہو گئے، اور یہ اعلیٰ الف عین لام اور کھڑا زبر یا، اعلیٰ بلند، اور یہ اعلیٰ الف عین لام اور الف اعلیٰ عمدہ، تو اس کا یہ ہوا، اور اس کا جو ہے یہ ہوا اعلیٰ کا بلند اور یہ اعلیٰ عمدہ۔ اعمال جمع عمل کی، اعمال عمل کی جمع، اعمال ایک اعمال اور اعمال عمل کی جمع۔ عمل امید اور عین میم لام عمل کام۔ الفاظ متشابہ الفاظ، اعجاز، الف یہ ہے اس میں اور جیم الف جا، اعجاز مختصر ہونا، اس کا مطلب ہے مختصر ہونا، اور الف عین جیم الف جا زے اعجاز، تو اس میں کیا آیا، صرف اس میں اتنا فرق آیا، اس میں یہ ہے اور اس میں عین ہے، تو یہ عاجز کرنا، یہ اعجاز عاجز کرنا۔ اسرار ضد کرنا، اسرار راز اور سر کی جمع، راز سر کی جمع۔ عیال گھوڑے کی گردن کا بال، اور عین یہ الف لام، عیال بیوی بیٹے اور بیٹیاں۔ اعتراض کہتے ہیں نا مائی اہل و عیال، جیسے بد فیملی بلاتے ہیں تو اردو کا کارڈ میں لکھا ہوتا ہے نا اہل و عیال، تو یہ وہ عیال ہے، بیوی بیٹے اور بیٹے یعنی پوری فیملی۔ اعتراض راضی نہ ہونا، اور اعتراض پرہیز کرنا، اعتراض پرہیز کرنا۔ عام ایک پھل، الف مد آ میم عام ایک پھل، اور عین الف آ میم عام پھیلا ہوا یا مشہور، یا یعنی عام جس کہتے ہیں نا یہ بات تو عام ہے، یہ چیز تو عام ہے، کہیں بھی مل جائے گی۔ انعام دنیا کے لوگ مخلوق، انعام بولا جائے گا اس کو، دنیا کے لوگ مخلوق، اور انعام نیک کام کا بدلہ، یعنی کہتے ہیں نا گفٹ دیا، انعام دیا اس کو، اس کام کا انعام ملتے ہیں جب کوئی اچھا کام کرتے ہیں تو، یا جیسے ریس میں بھی ریس میں دوڑ میں حصہ لیتے ہیں اور وہ جیت جاتے ہیں تو انعام ملتے ہیں، یا کسی بھی چیز میں جیسے حصہ لیتے ہیں اور جب وہ آگے جاتے ہیں تو ان کو انعام ملتے ہیں، تو یہ انعام ایسا اس کا ہوتا ہے الف نون عین الف میم انعام، نیک کام کا بدلہ۔ الف مد آ جیم آج موجودہ دن، آج موجودہ دن، اور عین الف آ جیم آج ہاتھی کا دانت، یہ آج ہاتھی کا دانت، تو بولنے میں تو آج اور آج دونوں ایک سے ہی لگ رہے ہیں، لیکن اس آج کا تو بس لکھنے میں فرق ہو جاتا ہے، بولنے میں بولیں گے تو اتنا پتہ نہیں چلے گا، جب لکھیں گے اور پڑھیں گے تب پتہ چلے گا، تو لکھنے میں یہ ہم سے غلطی نہیں ہونی چاہیے، اس لیے اس کی آپ پریکٹس کریے، پڑھیے، اور یہ ایگزام میں آپ کے 100% نمبر آئیں گے اس میں۔ اسد شیر، الف سین دال، اسد شیر، اور اسعد یہ نام ہوتا ہے بہت نیک، تو اس میں یہ 4 حرف سے بنا، الف سین عین دال اسد بہت نیک۔ آلام الف مد آ لام الف لا میم آلام، علم کی جمع ہے یہ، علم رنج و غم، علام علم کی جمع، علم جھنڈا، یہ الف لام میم زبر علم رنج و غم ہے، اور عین لام میم زبر علم جھنڈا ہے یہ۔ تو آج کے لیے اتنا ہی گائز، سبسکرائب ضرور کیا کریے، لائک کریے، شیئر کریے، کمنٹس کریے، اسی کے ساتھ اللہ حافظ۔